बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। हालिया दिनों में जो पंजाब में तब्दीली आई उसमें एक बड़ा फरीक मुस्लिम लीग काफ था, और मुस्लिम लीग काफ में रिजीम चेंज के अंदर भी तकसीम हमने देखी जब दो अरकाने असम्बली तारिक बशीर चीमा और सालिक हुसैन ने नवाज शरीफ यानी उस हुकूमती जो आज की हुकूमत है उसका साथ देने का फैसला किया और इमरान खान के खिलाफ वोट दिया, और एक आधी मुस्लिम लीग जो है वो खड़ी हो गई इमरान खान के साथ। और अब जब सारा मामला पंजाब में इक़्तिदार की सूरत में मुस्लिम लीग काफ की प्लेट में गिरने वाला था, तो आखिरी लम्हे में चौधरी शुजात हुसैन के ख़त ने जो डिप्टी स्पीकर को लिखा और डिप्टी स्पीकर ने उस ख़त की बुनियाद पर रोलिंग दी जिससे चौधरी परवेज़ इलाही का इक़्तिदार का रास्ता रोका गया, और उसकी बुनियाद पे अदालत ने उस रोलिंग को गलत करार दिया और परवेज़ इलाही साहब दोबारा वज़ीर आला मुंतखब हो गए। इस पूरे खेल में मुस्लिम लीग काफ के अंदर जो तकसीम पैदा हुई दो बड़े चौधरीयों के दरमियान, चौधरी शुजात और चौधरी परवेज़ इलाही, वो तकसीम इस अंदाज से हुई कि लगता था कि अब ये ख़ानदान का शिराजा बिखर गया है, और उसकी बुनियाद के ऊपर मुस्लिम लीग काफ की जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है उन्होंने चौधरी शुजात को और तारिक बशीर चीमा को पार्टी से निकाल दिया, उनके ओहदों से फारिग कर दिया। उसके जवाबी रद्द अमल में कल चौधरी शुजात हुसैन ने अपने बेटे सालिक हुसैन और पार्टी के सेक्रेटरी जनरल तारिक बशीर चीमा के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अब उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो असल रुए रवा तो तारिक बशीर चीमा थे, क्योंकि चौधरी शुजात बहुत ज़्यादा गुफ्तगू करने की पोजीशन में नहीं थे, और उन्होंने जो इशारों किनारों में गुफ्तगू की उसका तर्जुमा भी तारिक बशीर चीमा साहब ही पेश करते रहे। और कहा गया कि जी देखिए उनको कोई इख्तियार नहीं था पार्टी के सदर और सेक्रेटरी को निकालने का, लेकिन बुनियादी बात चौधरी शुजात ने की वो ये की कि चौधरी परवेज़ इलाही वापस अपने घर आ जाएं और हम मिल बैठ के मामलात को दुरुस्त कर लें। जो दबाव डाला जा रहा था हुक्मरान इत्तेहाद की तरफ से कि मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन इलेक्शन कमीशन को अपने ही 10 अरकान की डी नोटिफिकेशन के लिए ख़त लिखेंगे, उससे उन्होंने इनकार कर दिया। अब मसला ये है कि आगे क्या होगा। मुस्लिम लीग काफ इस वक्त अमली तौर पर चौधरी परवेज़ इलाही के साथ यकसू नजर आती है। पार्टी के जो बेशतर सीनियर लोग हैं वो इस वक्त परवेज़ इलाही के साथ खड़े हैं, और जो मुस्लिम लीग काफ की पार्लिमानी पार्टी पंजाब में है वो भी इस वक्त चौधरी परवेज़ इलाही के साथ खड़ी है। गिलगित बल्तिस्तान और बलूचिस्तान और सिंध की जो सूबाई क़यादतें हैं उन्होंने भी चौधरी परवेज़ इलाही के साथ खड़े होने का ऐलान किया है, और पंजाब में भी बेशतर लोग उनके साथ खड़े हैं क्योंकि वो अमली सियासत कर रहे हैं। चौधरी शुजात बीमार हैं, अपनी सेहत की वजह से अमली सियासत करने की पोजीशन पे नहीं है, और तारिक बशीर चीमा इतने कद काट के नहीं है कि लोग उनको ज़्यादा अहमियत देंगे मुस्लिम लीग काफ में। इसलिए सियासत का रिमोट कंट्रोल मुस्लिम लीग काफ का तो अमलन चौधरी परवेज़ इलाही के पास है और मुनस इलाही के पास है। अब चौधरी परवेज़ इलाही और मुनस इलाही मुस्तकबिल की सियासत में पीटीआई के साथ खड़े होना चाहते हैं, और ख़ुद परवेज़ इलाही ने इतराफ़ किया कि मेरे अंदर थोड़ा सा झोल था जो मेरे बेटे ने दूर किया, और हमने तय किया कि अब मुस्तकबिल की सियासत हमने पीटीआई के साथ करनी, और उनको सूट करती है क्योंकि उनको बड़ा तल्ख तजर्बा है पीएमएल-एन का, और पीएमएल-एन ने कदम कदम पर उनके साथ धोखे भी किए, वादा खिलाफियाँ भी की, और उनको वो जायज़ सियासी हिस्सा नहीं दिया जिसके वो मुस्तहिक थे। इसलिए जब उनके पास ऑप्शन थे मुस्लिम लीग नून और पीटीआई, तो उन्होंने प्रेफर किया कि वो पीटीआई के साथ खड़े हों। और अब वो पंजाब के वज़ीर आला हैं परवेज़ इलाही साहब, और कोशिश करेंगे कि अगले चंद महीनों में वो मुस्लिम लीग काफ का साइज पंजाब में बढ़ाने की कोशिश करें ताकि अगले इंतखाबात में वो ज़्यादा बेहतर हिस्से के साथ इक़्तिदार के खेल का हिस्सा बन सके। अब मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात और तारिक बशीर चीमा के पास या सालिक हुसैन के पास क्या ऑप्शन है? उनके पास एक ऑप्शन तो यह है कि वो जैसे कल उन्होंने कहा कि आइए बैठ के मामलात हल करते हैं, यानी सुलह कर लें चौधरी परवेज़ इलाही के साथ, और चौधरी परवेज़ इलाही को पार्टी का नया सरबराह तस्लीम कर लें, और ख़ुद चौधरी शुजात जो है वो पार्टी के सरपरस्त आला बन जाए। ये चौधरी परवेज़ इलाही की भी पेशकश है, और फिर हम मिलकर जो है सियासत करें और परवेज़ इलाही साहब पार्टी की अमली सियासत करते हुए नजर आए और सदारत भी उनके पास हो। दूसरी कोशिश यह है कि सालिक हुसैन, तारिक बशीर चीमा ये लोग जाके शामिल हो जाएं मुस्लिम लीग नून में और मुस्लिम लीग नून का टिकट ले लें,
اور مسلم لیگ نون کے انتخاب پہ الیکشن میں حصہ لیں، اور ان میں سے جو لوگ بھی جو چھوڑنا چاہتے ہیں وہ جا کے مسلم لیگ نون کی سیاست کا حصہ دار بن جائے، تاکہ مسلم لیگ کاف اپنی سیاست کرے۔ اور اگر مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت نے یا طارق بشیر چیمہ نے کوئی اور دھماکہ کرنا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر مسلم لیگ کاف کے جو اس وقت کے اپنا وزیر اعلیٰ ہیں چودھری پرویز الہی صاحب، وہ اپنا فیصلہ کرنے میں آزاد ہیں۔ ایک تجویز ان کے ذہن میں آئی تھی کہ وہ اپنی پارٹی کو ضم کر دیں مسلم پی ٹی آئی کے اندر، لیکن فی الحال وہ اپنی پارٹی کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں، پارٹی کو ہی کھڑا کرنا چاہتے ہیں، پارٹی کی بنیاد پہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جو کھیل کھیلا چودھری شجاعت حسین نے، اب مجھے نہیں پتا کہ اس کے پیچھے کیا زرداری نے کھیل کھیلا اور طارق بشیر چیمہ نے کھیل کھیلا اور صالح حسین نے کھیل کھیلا، لیکن وہ الٹا باؤنس ہو گیا اور اس کا بڑا پولیٹیکل ڈیمیج ہوا ہے چودھری شجاعت حسین کو۔ ان جیسی قدآور سیاسی شخصیت اور بڑی وزادار شخصیت جنہوں نے خاندان کو لیڈ کرنا تھا، ان کا قد کم ہوا ہے اور لگا کہ انہوں نے غلط موقع پہ غلط شاٹ کھیلی ہے، کسی کے بھی کہنے پر کھیلی ہے، کیونکہ ان کا یہ الزام کہ جی عمران خان جو ہے وہ اداروں پہ تنقید کرتے ہیں اس لیے میں اس کا ساتھ نہیں دے سکتا۔ تو سوال یہ ہے کہ کیا نواز شریف اور مریم نواز اور باقی زرداری صاحب جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نمازیں پڑھتے ہیں؟ کیا کرتے ہیں؟ وہ بھی تو اداروں پہ بہت سخت تنقید کرتے ہیں چودھری شجاعت صاحب، تو پھر آپ ان کو بھی چھوڑ دیتے، پھر آپ نے ان کا ساتھ دینے کا کیوں کیا؟ پھر آپ نے مونس الہی کو کہا میں نے تو کسی کو بھی نہیں کہا کہ وہ ووٹ دیں، نہ آپ کو دیں نہ ان کو دو، تو پھر یہ خط میں کس نے لکھ دیا کہ آپ نون لیگ کو ووٹ دیں گے، حمزہ شہباز کو ووٹ دیں گے؟ اس کا بھی جواب ان کو دینا چاہیے تھا۔ بہت سے سوالات تھے چودھری شجاعت صاحب سے اور طارق بشیر چیمہ صاحب سے جن کا جواب نہیں مل سکا، اور لگا کہ یہ پریس کانفرنس ایک دباؤ میں بوجھل طریقے سے کی گئی ہے، پریشر ان کے اوپر بڑا ہے، وہ بیک فٹ پہ چلے گئے ہیں، ان کی پوزیشن ویک ہوئی ہے۔ اور یہ طارق بشیر چیمہ تو شاید کل چلے جائیں مسلم لیگ نون کے اندر، خود چودھری شجاعت صاحب کو چاہیے تھا کہ وہ اپنی پارٹی کو مسلم لیگ کاف کو زندہ رکھتے ہیں، اور ابھی بھی وہ کوشش کریں گے اگر کچھ لوگ ان کے اندر مسالت کرنے کی کوششیں کروا رہے ہیں۔ اور چودھری پرویز الہی نے بھی ابھی تک کوئی سخت گیر موقف اختیار نہیں کیا چودھری شجاعت کے بارے میں، اس لیے مجھے لگتا یہ ہے کہ بہرحال مسلم لیگ کاف فیوچر پالیٹکس میں پی ٹی آئی کے ساتھ چلے گی، اور اب زیادہ اس کے امکانات اس لیے بڑھ گئے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے متوقع اس وقت کے وزیر اعلیٰ بھی ہیں اور مستقبل میں وہ پی ٹی آئی کے ساتھ سیاست بھی کریں گے، تو زیادہ بہتر طریقے سے کمبینیشن جو ہے بنے گا، اور اس میں بڑا کریڈٹ جو ہے وہ مونس الہی کو جاتا ہے، جس طرح سے انہوں نے پرائم منسٹر کے ساتھ اپنے آپ کو انگیج کیا اور پرائم منسٹر کا اعتماد حاصل کیا، اور پھر اب پرائم منسٹر بھی اس بات پہ خوش ہے کہ چودھری پرویز الہی نے اور مونس الہی نے اپنے 10 ارکان کے ساتھ آخری لمحات تک پی ٹی آئی کا ساتھ دیا ہے۔ تو یہ بات جو اب سمجھ آ رہی ہے کہ مسلم لیگ کاف عملی طور پہ چودھری شجاعت سے نکل کر چودھری پرویز الہی کے پاس آ رہی ہے، اور اب مستقبل کی سیاست مسلم لیگ کاف کے فیصلوں میں آپ دیکھیے گا کہ چودھری پرویز الہی کا ہی کلیدی کردار ہوگا، اور آنے والے دنوں میں وہ پارٹی کے سربراہ بھی منتخب ہو جائیں گے۔ نئی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی جو ہے وہ ان کو نیا صدر مان لے گی، اس کا انتخابی طریقہ کار بھی طے کر لیا گیا ہے، اور کچھ لوگوں کو اس کی ذمہ داری بھی دے دی گئی ہے کہ آنے والے دنوں میں مسلم لیگ کاف کے نئے انتخابات ہوں گے جس میں پارٹی کے صدر اور جنرل سیکرٹری کا فیصلہ کیا جائے گا۔ عملی طور پہ چودھری شجاعت کی جو کارڈ تھا وہ کارگر ثابت نہیں ہوا، اور پرویز الہی نے بڑی خوبصورتی سے اپنے کارڈ کو کھیل کر نہ صرف مسلم لیگ کاف کو اپنے ساتھ جوڑے رکھا، بلکہ انہوں نے پنجاب کی وزارت اعلیٰ پر بھی جو سوالات اٹھے تھے اور جو غیر یقینی صورتحال تھی اس کو ختم کر کے اپنی سیاسی پوزیشن کو زیادہ مضبوط کر لیا ہے چودھری شجاعت کے مقابلے میں۔